पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर ताज हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम ताज हैदर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये कहिएगा कि लेवल प्लेइंग फील्ड से मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट के दर पे आज दस्तक दी। क्या पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल गई है? नहीं जनाब, हम तो बहुत पहले से ये बात कह रहे हैं। आदमशुमारी जब से हुई थी, मरदमशुमारी उस वक्त से हम कह रहे हैं कि किस तरह से सीटें कम की गई हैं और वहाँ से एक सिलसिला चला है। और कल भी मैंने इलेक्शन कमीशन को एक खत लिखा है कि जिसमें 8 पुलिस के एसपी और एसएसपी 8 डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर तैनात कर दिए हैं। 23 तारीख को इजाज़त इलेक्शन कमीशन ने दे दी और वो सारे वो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जिनमें पीपल पार्टी मजबूत है। तो अब पता नहीं वो क्या क़यामत ढाएंगे ये जो एसएसपी और एसपी लाए गए। तो ये आज शिकायत की। तो इस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कोई जवाब आया आपको? नहीं, अभी नहीं आया। कल मैंने ये शिकायत दर्ज कराई थी। 23 को उन्होंने इजाज़त दी थी। कल मैंने ये शिकायत दर्ज कराई कि जनाब ये गैर कानूनी है और कानून की बिल्कुल खिलाफ वर्जी है। तो उसकी तरफ तवज्जो दिलाइए कि ये आपने गैर कानूनी काम। देखिए, शेड्यूल आने के बाद तो आप अफसरान का तबादला नहीं कर सकते हैं, लेकिन 2 अफसरान ऐसे हैं जो वफाकी दारुल हुकूमत में जहां आप इस वक्त बराजमान हैं वहां पर अपॉइंटेड है। एक चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद है, दूसरे आईजी इस्लामाबाद है। इनसे मुतालिक तो बारहा रिजर्वेशंस का इजहार किया गया, लेकिन ये 2 अफसर तब्दील नहीं किए जा रहे हैं। तो इसके पीछे क्या मसलियत देखते हैं? क्योंकि जैसे आपने कहा इंतखाबी कवानीन बनाने में आपका एक अच्छा खासा अमल दखल है, रूल है। तो ये क्या वजह है कि ये 2 अफसर तब्दील नहीं हो सकता? जाहिर है कोई ना कोई वजह होती है, किसी के मफाद होते हैं, किसी का फायदा होता है। लेकिन इस तरीके से अव्वल तो पूरा इलेक्शन उन्होंने डिप्टी कमिश्नरों के हवाले कर दिया। हर चंद के हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर मौजूद है और वो डीआरओ के फराइज अंजाम दे सकता है, लेकिन और उस पर लोग एतबार भी करेंगे। उन्होंने डिप्टी कमिश्नरों को कि जो हर वक्त यस्सर करते रहते हैं और अपने जो आका हैं उनकी हर बात को उस पर अमल करते हैं, गलत हो या सही हो उनके पास नहीं होता। नहीं, देखिए ना, एक तो ऐसा रिजर्वेशन, एक है शिकवा। अब इलेक्शन कमीशन के फैसले को लेकर तहरीक इंसाफ कोर्ट में जाती है और रिलीफ लेकर आ जाती है। आज बल्ले का निशान जो है वापस दे दिया गया तहरीक इंसाफ को। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला मुअत्तल किया है। तो एक रेमेडी तो मौजूद है, एक ऑल्टरनेट फॉरम तो मौजूद है, रादर देन कि आप कैंपेनिंग करते रहें और वो रियाजत ऐसी है जो फ्रूटफुल बिना हो अल्टीमेटली। नहीं, हम ज़्यादा तवज्जो इस पर देते हैं कि हम आवाम में जाएं, बजाय इसके कि हम इदारों के पास जाके हाँ जो हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है उस पर हम एहतजाज ज़रूर करते हैं और वो हमने लिखवा दिया है। लेकिन इन मामलात के ऊपर, क्योंकि ये रोज़ ही मामलात हो रहे हैं, तो हम रोज़ अदालतों के अंदर खड़े रहें। इससे अच्छा ये है कि रोज़ हम आवाम के बीच में रहें और अपना जो लेकिन अदालतें तो सर आजकल बहुत तेज रफ्तारी से इंसाफ दे रही हैं। जी हाँ, वो दे रही हैं, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन एक अपील के बाद दूसरी और दूसरी के बाद, यानी इसके बाद हम हाई कोर्ट में जाएं और हाई कोर्ट के बाद हम सुप्रीम कोर्ट में जाएं, ये तमाम एक लंबा एक सिलसिला है। और ख़ास तौर से हम अपने वक्त को बेहतर इस्तेमाल करना चाहते हैं। 2018 में जो कुछ हुआ ताज हैदर साहब, उस वक्त ये समझा जाता है कि अदलिया एस्टैब्लिशमेंट का दस्ते रास्त बनकर काम कर रही थी। आज जो कुछ हो रहा है, अगर कोई लाडला है, कोई मुक़्तदर हलकों का लाडला है, तो अदलिया तो उस पे सेम पेज पे दिखाई नहीं देती। क्या आज भी वही अदलिया है जो उस वक्त जिस तरह से अदलिया उस वक्त काम कर रही थी, आज भी वैसे ही कंडक्ट देख रहे हैं, या आपको नहीं लगता कि 180 डिग्री का शिफ्ट है, बहुत मुख्तलिफ हो गए हैं मामला? नहीं, बहुत बड़ी तब्दीली आई है, ख़ास तौर से जब से ये नए मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने ओहदा अपना संभाला है, जिनको कि अताब का निशाना बनाया गया था पहले और जिनके खिलाफ रेफरेंसेस दाखिल किए थे खुदा की मर्जी से, वो अब पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं। और उन्होंने जिस इंसाफ पसंदी का मुजाहरा किया है उससे जो मोहतरम जज साहबान सुप्रीम कोर्ट के दूसरे, उनको भी एक ताज़ा हवा मिली है और जो नीचे अदलिया है उसको भी ताज़ा हवा मिली है। और अदलिया का एस्टेब्लिशमेंट के चुंगल से निकल जाना एक बहुत ही मुस्बत बात है। और मुझे यकीन है कि इलेक्शन कमीशन भी थोड़ा बहुत अगर प्रेशर ले रहा है या कोई बात है या वैसे ही उनसे कोई भूल हो रही है,
لیکن یہ کہ وہ بھی تازہ ہوا میں سانس لیں گے اور جتنا بھی ممکن ہے وہ ایک منصفانہ انتخابات اس مرحلے میں آ کے جو پولنگ کا مرحلہ ہے، کاؤنٹنگ کا مرحلہ ہے، لیکن جو فضا نظر آ رہی ہے اس میں یہ کہ جو جس کو کہ سب لاڈلا کہہ رہے ہیں ان کو اگر جتانا ہے تو پھر بہت ہیوی ریگنگ کرنی پڑے گی، بڑی شدید دھاندلی کرنی پڑے گی. اس کے بغیر مجھے نہیں لگتا کہ ان کو وہ پذیرائی ملے گی کہ جس کی وہ توقع کر رہے ہیں. آپ پری پول ریگنگ کی بات کر رہے ہیں یا پول ڈے ریگنگ کی بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ 21ویں صدی ہے سر، 2023 ہے، ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے. از دیٹ پریکٹیکلی پاسبل؟ 2018 میں بھی یہی دور تھا، لیکن تمام پولنگ ایجنٹس کو اٹھا کے باہر پھینک دیا گیا، اور جیسے لیاری ہے تو وہاں تو 7 دن تک گنتی ہوتی رہی اور اس کے بعد فیصلہ دیا گیا. اور ہم نے کوئی 95 پیج کی رپورٹ بنا کے میں نے خود اور دونوں پارٹی کے سیکرٹری جنرل صاحبان محترم نیئر بخاری صاحب اور محترم بابر صاحب، ان کی ہمراہی میں گیا اور میں نے جا کے وہ پیش کی کہ جناب یہ ہوا ہے. اور اس کے اندر ہم سے یہی کہا گیا کہ آپ کی اس رپورٹ سے ہمیں بڑی رہنمائی ملے گی کہ آئندہ اس قسم کی چیزیں نہ ہوں. بہرحال اب جیسا بھی ہے، ہم کب تک رونا روتے رہیں، ہم ہمت کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں اور اب ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں بچا سوائے اس کے کہ آنے والے انتخابات میں ہر سیٹ جیتنے کی کوشش کی جائے. دیکھیں تاج حیدر صاحب، آپ کا اور بہت سارے اکابرین کا تاثر یہ ہے کہ کوئی لاڈلا ہے، وہ نواز شریف کی طرف اشارہ کرتے ہیں، لیکن جس انداز میں پی ٹی آئی کو کورٹ سے ریلیف مل رہا ہے، آپ کو نہیں لگتا کہ یہ منظرنامہ بدل بھی سکتا ہے؟ دیکھیے، کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کسی ایک پارٹی پہ ہاتھ نہیں رکھتا. دو فورسز ہیں ملک کے اندر، دو طاقتیں ہیں. یہ ایک ہے ہمارا اسٹیبلشمنٹ اور دوسرا ہے عوام. تو جس وقت کے عوام کی منتخب حکومت بنتی ہے یا اسمبلی بنتی ہے تو اس وقت ملک میں جمہوریت ہوتی ہے. جس وقت کے براہ راست اسٹیبلشمنٹ اپنی حکومت بنائے یا پس پردہ رہ کے اپنی پریشر ڈالے تو اس وقت ملک اس کو جمہوریت نہیں عامریت کہہ سکتے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ بار بار یہ اعلان کر رہا تھا کہ ہم غیر جانبدار ہیں اور ہم سیاست میں نہیں آنا چاہ رہے، اور اس بات کو تسلیم کر رہا تھا کہ جو اس سے پہلے کے لوگوں نے مداخلت کی تھی اس کا نقصان ہوا ہے، اداروں کو بھی نقصان ہوا ہے، ملک کو بھی نقصان ہوا ہے. لیکن پھر جو دائیں بازو کی سیاسی جماعتیں ہیں وہ ان کو پھر وہاں پہ اسی مقام پہ لانے کی کوشش کر رہی ہیں کہ وہ سیاست میں مداخلت کریں. ہرچند کہ جب ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ دستخط کیے تھے تو ہم نے اور پاکستان مسلم لیگ نے دونوں نے لکھ کے دستخط کیے تھے کہ ہم میں سے کوئی بھی اسٹیبلشمنٹ کی مدد نہیں لے گا. تو یہ تمام چیزیں اگر نظر انداز کی جاتی ہیں، یا ہم نے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ دستخط کیے تھے یا ججوں کی تقرری پہ دستخط کیے تھے، اگر اس سے ایک پارٹی دائیں بازو کی وہ پیچھے ہٹتی ہے، فریق دوسرا جو ہے وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے تو اس سے نقصان پہنچتا ہے. تو جہاں چارٹر آف ڈیموکریسی کے اتنے بڑے فائدے ہوئے اور 18ویں ترمیم جیسی تاریخی ترمیم جو تھے ہم آئین میں لانے کے قابل ہوئے، تو وہاں بہت سی ایسی چیزیں تھیں کہ جن کو 18ویں ترمیم کے اندر نہیں آنے دیا گیا دائیں بازو کی سیاست کی وجہ سے. لاسٹلی تاج حیدر صاحب، از اٹ پاسبل ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے مابین کوئی الیکٹورل الائنس ہو سکے؟ No, I mean there is basically an ideological difference. There is a battle of ideas between the right-wing parties and progressive parties. So these two ideas have been at loggerheads for quite a long time. سید سبت حسن صاحب مرحوم نے بڑی مارکت العرا کتاب 80 میں لکھی تھی، بیٹل آف آئیڈیاز ان پاکستان. اب اس بیٹل آف آئیڈیاز نے ملیٹنٹ شیپ بھی اختیار کر لی اور اب ملیٹنٹ ونگز ہیں رائٹ ونگ کے جو کہ لوگوں کو قتل کر رہے ہیں اور دہشت گردی کر رہے ہیں. کل ہم جو جس شہید کی برسی منا رہے ہیں گڑھی خدا بخش کے اندر، ان کو انہی انتہا پسندوں نے، مذہبی انتہا پسندوں نے جو تھا وہ شہید کیا.
مذہبی انتہا پسندی کی پاکستان میں کوئی جگہ نہیں تھی، ہندوستان کے اندر ضرور مذہبی انتہا پسندی نیچے تک پہنچ گئی ہے. بہت بہت شکریہ تاج حیدر صاحب.